बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 चीजें आपको बताऊं, दज्जाल, इसराइल और हमनवा। आज हम जिन आरामदेह बिस्तरों में, ठंडे कमरों में, फराटे भरती हुई गाड़ियों में, हर तरह की सहूलत से लेस हवाई जहाजों में सफर कर रहे हैं ना, इन सब का तस्वुर मासी के बादशाह और शहनशाहों के लिए भी मुमकिन नहीं था। हम हर हवाले से इस वक्त एक मॉडर्न एज में जिंदा है और इंसानी तरक्की अपने अरूज पे है, लेकिन ये भी एक तल्ख हकीकत है कि दुनिया के तमाम खित्ते किसी न किसी बड़े या छोटे तनाज़े में उलझे हुए। फिर वो जंग जदल हो या मौसमियाती तब्दीली हो या कुदरती आफात हो, इंसानी जिंदगी बेवकत होकर रह गई है। खास तौर पे इस वक्त पूरे मिडल ईस्ट में मौत का एक नाच जारी है। मैं कोई मजहबी आलिम, पेशवा या मुस्तकबिल देखने वाला तो नहीं है। जो सूरत हाल और अलामात नजर आ रही हैं वो कुर्ब क़यामत की निशानियां ही हैं। अब दज्जाल आ चुका है, यहाँ है, एक लंबी बहस है, लेकिन दज्जाली सोच, दज्जाली निज़ाम और दज्जाली तरीका इस वक्त पूरी दुनिया पे राइज है। कुछ चीजें जिनको आप इग्नोर नहीं कर सकते, जैसे अगर आप एक खास ग्रोह या सोच को रखने वाले हों तो फिर जो मर्जी आपका पेशा हो, दौलत, इज्जत और शोहरत आप पे मेहरबान है। बल्कि यूं कह लें कि आज के दौर में आप जितने मुनाफिक, करप्ट और झूठ का प्रचार करने वाले, जालिम, फ्रॉडिये या फरेब देने की सलाहियत रखते हो, किस्मत की देवी शायद उतना ही आप पे मेहरबान है। मैं जब ये सब कुछ देखता हूं तो एक चीज जहन में लाजमी आती है कि कोई ना कोई ताकत है जो बुराई को शह दे रही है और दुनिया से अच्छाई का खात्मा करने की कोशिशें हो रही है। तो इससे मेरे जहन में सिर्फ एक ही नाम आता है और वो है दज्जाल का। अब आप खुद सोचें, आज से पहले दुनिया में अच्छा झूठ बोलने वाले, सरेआम बेरा रवि इख्तियार करने वाले, इसको प्रमोट करने वाले, उनकी वो इज्जत थी जो आज है। जालिम को कम से कम मजलूम नहीं कहा जाता था, लेकिन अब इस सोशल मीडिया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दौर में जंग ही ये जारी है कि मजलूम को जालिम और जालिम को मजलूम बनाकर पेश करना। तब आप खुद देखें कि जो काम इजराइल या नेतन्याहू फलस्तीन में कर रहे हैं, जिस तरह बेगुनाह बच्चों का कत्लेआम हो रहा है, जिस तरह खवातीन को ज़िबा किया जा रहा है, क्या कुछ जी शऊर इसको सपोर्ट कर सकता है? क्या कोई नेतन्याहू और इजराइल को मजलूम बनाकर पेश कर सकता है? तो मेरा जवाब है नहीं। मगर दुनिया की सुपर पावर अमेरिका समेत मगरब इसराइल के साथ ऐसे पेश आते हैं जाके उसको गर्म हवा तक ना लगे, वो कहते हैं तत्ती हवा भी ना लगे। इससे बड़ी दज्जाल की निशानी क्या होगी? आप देखें, इधर आलमी अदालत इंसाफ इसराइल को राफा में फौजी ऑपरेशन फौरी तौर पर रोकने का हुक्म देती है। उधर राफा में अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से महफूज करार दिए जाते हैं। कैंप पर इसराइल 900 किलो से ज्यादा बमों से बमबारी कर देता है, जिसके नतीजे में 75 से ज्यादा फलस्तीनी जिंदा जलकर शहीद और दर्जनों जो हैं झुलस कर जख्मी हो जाते हैं, जबकि मरने वालों में खवातीन और बच्चों की तादाद सबसे ज्यादा है। और ये कोई पहला वाकया नहीं है। इसराइल की जानिब से UN कैंप्स पर भी यह 10वां हमला था। इन्हीं सिर्फ गुज़िश्ता 24 घंटों में 230 से ज्यादा फलस्तीनियों का कत्लेआम किया गया। इससे पहले इसराइल ने जबालिया, नसीरत और गाजा पट्टी में कैंप्स पर हमलों में 160 फलस्तीनियों का कत्लेआम किया। अब दुनिया कह रही है कि इजरायली हमला आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के खिलाफ एक खुला चैलेंज है। तो मैं तो नहीं मान रहा, ये सिर्फ बयानबाजी है और इससे ज्यादा तो कुछ नहीं है। इजराइल हर वो काम कर रहा है जिसके इशारे या तो दज्जाल से मिल रहे हैं, या अगर कोई ऐसा नहीं है तो इजराइल अपने मकासद को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए दज्जाली नक्शे कदम पे जरूर चल रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ऐसा जरूर है जिसकी दुनिया से पर्दा डाल, क्योंकि अकल इस बात को मानने को तैयार नहीं कि दुनिया भर पे इतना प्रेशर हो, एहतजाज हो रहे हो, यानी आपके खिलाफ फैसले आ रहे हो, पर आप किसी की भी परवाह ना करें। कोई तो है जिसके ईमा पे इजराइल अपनी धुन में लगा हुआ है और जुल्म को बढ़ता ही चला जा रहा है। तो इजराइल एक आम रियासत के तौर पर तो काम नहीं कर रहा है। इजराइल यानी आप समझे कि मुतादिद स्कूलों पे बमबारी कर रहा है, एक कमाल नहीं है। वहां पे वो सेहत के मराकज, हॉस्पिटल्स के ऊपर, पनाह गाहों पे भी बमबारी कर चुका है। तो इजरायली बमबारी में अक़वाम मुत्तहिदा के 193 कारकुनान मारे जा चुके हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के। और अब तक इजरायली हमलों में 36,000 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं और ये सारा इलाका अमलन खंडरात में तब्दील हो चुका है, जहाँ इंसानी खून और इंसानी जिस्मों के लोथड़ों के अलावा कुछ नजर नहीं आता। और ऐसी वहशत और बर्बरियत की जमीन पर कोई और मिसाल मौजूद नहीं जिसने खानदानों के खानदानों को सफ़े हस्ती से मिटा दिया और जिंदा बचने वाले इंसान भी बेयारो मददगार पड़े, अपनी मौत का इंतजार कर रहे हैं। इंसानी तारीख में ऐसी कोई मिसाल है तो मुझे जरूर बताएं। इसको तो आप जंग भी नहीं कह सकते। जंग तो 2 मुल्कों या 2 कौमों या 2 ग्रुप्स के दरमियान होती है, यहाँ तो कत्लेआम है जो एक मुल्क कर रहा है।
کیونکہ اس کو حکم ہے کہ تم نے ایسا ہی کرنا ہے، جبکہ امریکہ اور اس کے نیٹو اتحادی ممالک جو ہیں اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں اور پوری ڈٹائی کے ساتھ اسرائیلی فوجیوں کی کارروائیوں کی حمایت کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں دنیا بھر سمیت مغربی یورپی ممالک میں ہر مکتبہ فکر کے لوگوں نے احتجاجی جلسے مظاہرے کیے اور ریلیز نکالی، جبکہ احتجاج کا یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں جنگ بندی کے لیے چار قراردادیں پیش ہوتی ہیں، سب کو امریکہ نے ویٹو کر دیا، جبکہ یونائیٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی نے اسرائیلی کارروائیوں کی مذمت کے ساتھ ساتھ فلسطین کو بطور آزاد و خود مختار ریاست تسلیم کرنے کی بھی قرارداد منظور کی۔ تو دنیا بھر میں اسرائیلی پروڈکٹس کا بائیکاٹ جاری ہے، لیکن اسرائیل نہیں رک رہا، کیونکہ اس بار اس کو حکم ہے کہ تم نے قتل عام کرتے رہنا ہے۔ کچھ تو ہے جو امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے رفح میں فوجی آپریشن روکنے سے متعلق عالمی عدالت انصاف کے اس فیصلے کا نہ صرف مذاق اڑایا بلکہ عالمی عدالت انصاف کے دائرہ اختیار کو بھی تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جانوروں کے حقوق کے لیے بھی چیخ و پکار کرنے والے ممالک اور دنیا کے بڑے بڑے ممالک جو ہر وقت بنیادی حقوق کا راگ الاپتے ہیں، یہاں تک کہ جانوروں کے ساتھ برا سلوک کرنے پہ بھی ان ممالک میں سزائیں ہو جاتی ہیں۔ یہ وہ ممالک ہیں جو دنیا میں کسی بھی جگہ ظلم ہو رہا ہو آواز بلند کرتے ہیں، یہاں کیوں چپ ہیں اور کیوں اسرائیل کو ابھی تک ہلا شیری دے رہی ہیں؟ تو پھر کیا امت مسلمہ کے حکمرانوں کی ذمہ داری محض زبانی احتجاج ہے؟ مان لیں کوئی تو ہے نا جو ان کو چپ کرائے ہوئے ہے، کیونکہ کسی کی ایما پر ہی ہمسائے ممالک جو ہیں اسرائیل کو ایندھن دے رہے ہیں، تیل دے رہے ہیں، خوراک، پھل، پانی، آباد کاروں کو سیمنٹ اور سریا دے رہے ہیں، اور ایک ہفتے میں ایک آدھا بیان دے کر سیز فائر کا بھی اشارہ کر دیتے ہیں۔ معاملہ صرف بمباری کا نہیں رہا، اسرائیل نے سنائپر اتار دیے جو گلی کوچوں میں بچوں کو ٹارگیٹڈ شکار کر رہے ہیں، پھر وہ بچہ چاہے 3 سال کا ہو یا 13 کا۔ غزہ اور رفح میں موت صبح سویرے بچوں کے شکار پر نکلتی ہے۔ یہ شکار صبح سے دوپہر تک، دوپہر سے شام تک اور شام سے رات تک اور رات گئے سے مسلسل جاری رہتا ہے۔ موت کو ڈبل نہیں ٹرپل شفٹ پہ کام کرنا پڑ رہا ہے۔ غزہ میں ہر وقت جنازوں کا وقت ہے، صبح دوپہر شام رات جنازے اٹھتے ہیں، دفنانے کے لیے جگہ کم پڑ گئی ہے، ہر جنازہ اجتماعی ہوتا ہے، 12 میتیں، 20 میتیں، 50 میتیں، ایسا لگ رہا ہے جیسے خدا نہ خواستہ بچوں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور وقت کم ہے۔ اور اس وقت آدھے سے زیادہ مغربی کنارہ پہلی یہودی آباد کاروں نے ہتھیا لیا، آدھے سے جو کم رہ گیا تھا اب اس کی باری ہے۔ تو اسرائیلی کابینہ نے منظوری دے دی کہ مغربی کنارے سے مزید زمین لے لی جائے۔ تو یہ سب کس کے حکم پہ ہو رہا ہے؟ اگر کوئی کہتا ہے اس کو دجال سے نہیں جوڑنا بنتا تو مجھے تو اس کے عقل و شعور پہ شک ہے۔ یاد رکھیے گا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل جو ہیں وہ بھی ایک موقع پہ ہاتھ کھڑے کر چکے ہیں، یعنی اقوام متحدہ بھی اس معاملے میں بے بسی کا اظہار کر چکی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ادارہ جو دنیا میں مسائل ختم کروانے، امن کے قیام کو یقین بنانے، قوانین اور قواعد پر اور ضوابط پہ عمل کروانے کا ذمہ دار ہے، وہ ادارہ بھی ہاتھ کھڑے کر دے اور فلسطین میں نہتے مسلمانوں پر ہونے والے ظلم پہ کچھ نہیں کیا جا سکتا، تو یہ سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے کہ یہ کون چاہتا ہے کہ مسلمانوں کے قتل عام کا سلسلہ جاری رہے، مسلمانوں کا خون بہتا رہے اور اس بہتے خون کے خلاف آواز بلند کرنے مظاہرے کرنے والے گرفتار ہوتے رہے، لیکن خون بہانے والوں کو روکنے والا کوئی نہیں، ان کا ہاتھ پکڑنے والا کوئی نہیں۔ جن کی ذمے ظلم کو روکنا ہے وہ ظالم کی حمایت کر رہے ہیں، ظالم افواج کی مالی مدد کریں، ان کی فوج کا ساتھ دیں، تو کیا ان حالات میں کوئی بڑا انسانی سان یہاں کیسے جنم ملے گا؟ مان لیں یہ سب دجالی سوچ اور دجالی احکامات کی پیروی ہے۔ یاد رکھیں تو کوئی بے حس جس کے احکامات پہ سرزمین حجاز مقدس میں پہلے نائٹ کلب کا افتتاح ہوگا، اس سے پہلے حجاز ہی کہ ایک ساحلی جزیرے میں فیشن پریڈ ہوئی، کیٹ واک ہوئی، ایسی بولڈ کیٹ واک کہ فرانس کا جنوبی ساحل یاد آ گیا۔ اس گلوبلائزیشن میں غزہ والوں کے لیے کوئی جگہ نہیں، کوئی گنجائش نہیں۔ خود سوچیں سب کس کے حکم پہ ہو سکتا ہے؟ یاد رکھیں وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب ایک اور عالمی جنگ کا آغاز ہونا ہے، کیونکہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ہمیشہ مسلمانوں کو مار پڑتی رہے، ہمارے بچے شہید ہوتے رہے، ہر طرف خاموشی رہے، کوئی نہ کوئی تو ضرور اٹھے گا اور اس ظلم کا راستہ روکنے کے لیے آگے بڑھے گا۔ پھر ان ظالم ممالک کے خلاف ہر جگہ کارروائیاں ہوں گی، پھر صرف شاید مسلمانوں کا خون نہ بہے، اور پھر صرف زمین سے انسانوں کی تعداد ہی کم ہوگی۔ اس جنگ کو روکنا آسان نہیں،
قرب قیامت نظر آ رہی ہے، ہم قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پناہ میں رکھے۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔